अस्सलाम वालेकुम। सईदा सेंटर के मेरे प्यारे साथियों, ये कहानी भी बहुत ही ज़्यादा पुरस्कार और दिल को दहला देने वाली है। 100 साल पुराना मंदिर और खबीस जिन्नात। ये कहानी सुनने से पहले गुजारिश करती हूँ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर दें हमारे चैनल सईदा सेंटर को, साथ उसके बेल आइकन को दबाइए। अम्मा के फ़ोन ने मुझे हिलाकर रख दिया। अब जबकि मेरी शादी होने वाली थी, तभी अम्मा ने क्या इंकशाफ कर दिया कि हिरा पर आसिफ का साया हो गया है। वो बिल्कुल भी अपने आप में नहीं, उसके अंदर कोई ताकत दाखिल हो चुकी है जिसने उसको अपने बस में कर रखा है, और मैंने तुम्हारा और हिरा का रिश्ता खत्म कर दिया है। अरे अम्मा, ये कैसे हो सकता है? आप सब्र करें, किसी आमिल को बुलवाकर हम उसका इलाज करवाएंगे। हिरा और मैं बचपन से मंसूब हैं और इस तरह से रिश्ता खत्म कर देना अच्छी बात नहीं। मैं गांव आ रहा हूँ, हम मिलकर उसके लिए कुछ करेंगे। पागल मत बन बेटा, तू हमारा एक ही बेटा है और मैं अपने बेटी की जिंदगी दांव पर नहीं लगा सकती। और हाँ, तू परेशान ना हो, मैंने तेरे लिए चाचा गफूर की बेटी आमिना को पसंद कर लिया है। तेरी शादी वक्त पर होगी बेटा, मगर हिरा से नहीं, आमिना से। अरे अम्मा, चाचा गफूर से तो बाबा का झगड़ा था सालों से, और मैंने आमिना को देखा भी नहीं। मेरी तो समझ में नहीं आ रहा ये सब क्या हो रहा है। बेटा, बस जो फैसला मैंने और तेरे बाबा ने कर लिया है वही सही है। हाँ, तेरे बाबा और गफूर की आपस में बात हो गई और आमिना बहुत खूबसूरत है, बिल्कुल चांद के जैसी। बस तू हिरा को भूल जा, हमेशा हमेशा के लिए। आई समझ? अम्मा ने कितनी आसानी से इतनी बड़ी बात कह दी। बरसों से हिरा को ही अपना हमसफर सोचा, और अब जबकि शादी में कुछ दिन रह गए तो अम्मा ने ये खबर सुना दी। उस वक्त छुट्टी मिलना भी मुश्किल था और अम्मा की बात भी हमेशा से पत्थर की लकीर होती थी। मेरा दिमाग घूम रहा था। मैं रजा अहमद, अपने माँ बाप का इकलौता बेटा। हम लोग पंजाब के छोटे से गांव के रहने वाले हैं। मेरे बाबा ने खेती बाड़ी करके मुझे मुश्किल से मैट्रिक तक तालीम दिलवाई। किस्मत अच्छी थी कि शहर में मुझे एक ऑफिस में मामूली जॉब मिल गई। मेरी खाला की बेटी हिरा, जो हमारे गांव में ही रहती थी, उससे बचपन से ही मेरा रिश्ता तय हो चुका था। अम्मा बाबा को मेरी शादी का बड़ा अरमान था, और अब मेरी शादी, जबकि कुछ दिन बाकी रह गए थे मेरी शादी में, तो अम्मा ने ये कैसी खबर सुना दी थी। अगले हफ्ते तो मुझे छुट्टी लेकर गाँव आना था शादी के लिए, और ये सब कुछ अचानक। एक तरफ हिरा के बारे में ये सुनकर दिल बहुत दुखी हो रहा था, दूसरी तरफ मैं आमिना को लेकर परेशान था। जहाँ तक मेरे इल्म में था, मेरे बाबा ने मेरी चाची गफूर चाचा की बीवी पर गलत नजर रखी थी, जिस पर बाबा और चाचा का झगड़ा हुआ और दोनों में दुश्मनी हो गई। चाचा हम लोगों का गांव छोड़कर पास वाले गांव में चले गए, और कुछ अरसे के बाद सुना कि चाची ने अपनी 1 साल की बेटी को छोड़कर खुदकुशी कर ली। मगर उस वक्त भी बाबा और अम्मा गफूर चाचा से नहीं मिले, और इतने अरसे के बाद आज गफूर चाचा की बेटी से मेरी शादी होने जा रही थी, तो घर जाकर पता चला कि बाबा और गफूर चाचा मिल गए हैं। ये सब क्या था? दिसंबर की वो सर तरीन, दिलो जान को लर्जा देने वाली और जमा देने वाली रात थी, जिस रात मैंने गांव के लिए रखते सफर बांधा। हालांकि मेरे दोस्तों ने मुझे मना किया था कि गांव का रास्ता खतरनाक है, रात का सफर मुश्किल साबित होगा, मगर न जाने मेरे दिल में क्या समाया कि मैंने उस वक्त सफर के लिए सोच लिया, जबकि लोग डरते थे ऐसे हालात में सफर करने से। शहर से गांव तक आने में 3 घंटे का सफर तो था ही, फिर मेन रास्ते से मेरे घर जाने में भी अच्छा खासा वक्त लग जाता। दरमियान में कब्रिस्तान और बहुत पुराना, तकरीबन 100 साल पुराना मंदिर भी पड़ता था। मैंने शहर से शादी के लिए लिया हुआ मुख्तसर सा सामान बैग में डाला और सफर पर रवाना हो गया। बस में बैठा मैं पूरे रास्ते हिरा के बारे में सोचता रहा। न जाने वो किस मुश्किल से गुजर रही है, और सबसे बड़ी मुश्किल ये कि उससे मेरा रिश्ता खत्म हो रहा है। जब मैं सड़क पर उतरा तो रात के 9 बज रहे थे। सर्द हवाएं और गांव की खुली फजा के यख माहौल ने मेरा इस्तकबाल किया। बस से उतरते ही मेरे रगों में बर्फ जैसी ठंडक उतर गई। गर्म कंबल को अपने गिर्द अच्छी तरह लपेटकर मैंने बैग कांधे पर डाला और घर की जानिब जाने वाली पगडंडी पर तेज तेज चलने लगा। चलते चलते मुझे एहसास हुआ कि वाकई मैंने उस वक्त आने का फैसला करके गलती की है। मैं उस अंधेरी रात में सुनसान सन्नाटे से भरे हुए रास्ते पर चलने लगा। गांव में वैसे भी रात जल्द हो जाती है, और सर्दियों में तो वैसे भी लोग सरे शाम घरों में दबक कर बैठ जाते हैं। रास्ते और गलियां सुनसान हो जाती हैं। मैं तेज तेज चल रहा था, तब मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ साथ कोई मेरे कदम से कदम मिलाकर चल रहा है। अनजाने कदमों की चाप महसूस करके मैंने चौंक कर इधर उधर देखा,
मगर अंधेरी रात में अपने अलावा कुछ दिखाई नहीं दिया। कभी कभी चांद बादलों के पीछे से निकलता और हल्की सी रोशनी हो जाती। मैं तेज तेज चलने लगा। अचानक मुझे लगा जैसे मेरे कानों में मच्छर जैसी भिनभिनाहट हो रही है। मैंने सर पर ऊनी टोपी पहन रखी थी। बेसाख्ता मेरा हाथ कानों की जानिब गया। मैंने आंखें फाड़कर इधर उधर देखा। कब्रिस्तान के साथ ही गोरकन का बना छोटा सा मकान भी मुकम्मल अंधेरे की लपेट में था, जबकि दूर मंदिर में दिया जलता दिखाई दे रहा था। मुझे हैरत हुई, कभी भी उस मंदिर में दिया जलता हुआ नहीं देखा गया था। लोग वहां जाते ही नहीं थे। मंदिर क्या था, टूटा फूटा और आसेब ज़दा खंडर था। कभी कभी बचपन में अपने दोस्तों के साथ अगर उस तरफ आता तो अम्मा से बड़ी मार खाता था। टूटी हुई दीवारों और बिना छत का ये मंदिर, और उसमें जलता जर्द सा पीले रंग का दिया अजीब सा माहौल बना रहा था। न जाने क्यों मुझे कपकपाहट सी तारी हो गई, झुरझुरी सी आ गई। मेरी रफ्तार मजीद तेज हो गई। अचानक मुझे लगा मेरे कदम जमीन ने जकड़ लिए हैं। मैंने कदम बढ़ाना चाहा, मगर लाख कोशिश के बावजूद भी कामयाब ना हो सका। तब मैंने देखा मेरे साथ एक आदमी खड़ा है। मैंने घबराकर आंखें फाड़कर उसे देखने की कोशिश की। पीले रंग के लंबे से लिबास में कमजोर और ज़ईफ सा शख्स था, जिसके गाल पिचके हुए थे, आंखें अंदर को धंसी हुई थी। उसके पतले स्याह और लंबे चेहरे पर अजीब किस्म की वहशत थी। वो मुझे इंसान लग ही नहीं रहा था। खैर, मैंने उससे कहा, आप कौन है आप? मेरे सवाल पर वो जोर जोर से अजीब तरह से हंसा। अरे, मुझे नहीं पहचाना? मैं तेरा चाचा गफूर हूँ। तेरे बाबा ने मुझे तुझको लेने के लिए भेजा है। चाचा आप? मैं उस बूढ़े से लिपट गया, मगर दूसरे लम्हे मैंने उसको खुद से अलग कर दिया। उसके जिस्म से अजीब किस्म की गलीज महक आ रही थी, नाकाबिले बर्दाश्त। मगर मैं तो अचानक आया हूँ, और इस वक्त बाबा को कैसे पता चला? मैंने सवाल किया। बातें छोड़ बेटा, जल्दी जल्दी चल, तेरी माँ और बाबा इंतजार कर रहे हैं। बूढ़े ने मेरी बात नजरअंदाज की और मेरा हाथ थामकर तेज तेज चलने लगा। जैसे ही उसने मेरा हाथ थामा, मुझे लगा जैसे मेरा हाथ किसी अनदेखी मखलूक के हाथ में चला गया है। इंसानी हाथ नहीं था, बल्कि बहुत ही मजबूत और ताकतवर हाथ था, क्योंकि मेरा हाथ बहुत भारी हो गया था। अब इससे पहले कि मैं अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करता, मेरे दूसरे हाथ की तरफ भी मुझे किसी का एहसास हुआ तो देखा एक बहुत ही खूबसूरत सी लड़की थी। सफेद और काले लिबास में, काला दुपट्टा सर पर डाले हुए थी। दुपट्टे के नीचे से नजर आते हुए लंबे लंबे बाल, जिनमें बहुत ही ज्यादा चमक थी। उसकी आंखों में भी अजीब सी चमक थी, जो अंधेरे में भी मुझे साफ नजर आ रही थी। उसके चेहरे पर कशिश थी, बला की कशिश। वो मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी। मैं उसके सहर में बेखुद होने लगा। ऐसा लग रहा था किसी ने जादू कर दिया। चाचा, ये कौन है? मैंने पलटकर बूढ़े से सवाल किया। अरे भाई, मेरी बेटी है आमना। देख, ये भी आ गई तुझे लेने। चल जल्दी से घर चलते हैं। वाह, अम्मा ने सही कहा था, आमना वाकई खूबसूरत थी। मगर उस वक्त चाचा को आमना को लेकर यहाँ नहीं आना चाहिए था। मैं सोचने लगा, तब मुझे एहसास हुआ कि मैं अपने कदमों पर खड़ा नहीं हूँ। मेरा वजूद हवा में उड़ रहा है और मैं बिल्कुल हल्का सा हो गया हूँ। मैंने आंखें फाड़कर जमीन की तरफ देखा तो खौफ और वहशत से मेरी आंखें फटने लगी। हल्की चांदनी में मुझे जमीन पर रेंगते बेशुमार छोटे बड़े सांप नजर आ रहे थे। मैं उस वक्त अकेला था। न जाने चाचा और आमना कहाँ चले गए। वो मंदिर, पुराना वीरान और खंडर जैसा मंदिर, जिसके पास से गुजरते डर महसूस होता था। मैं उसी मंदिर के अंदर खड़ा था, बिना छत और टूटी हुई बोसीदा दीवारों वाले मंदिर में मैं कैसे पहुंचा? मेरा दिमाग बिल्कुल सुन्न हो गया था। मेरी छठी हिस्स मुझे खबरदार कर रही थी कि मैं किसी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो चुका हूँ। चाचा, चाचा, मैंने आवाज दी। हा हा हा। खौफनाक हंसी की आवाज पर घबराकर आवाज की सिमत मैंने देखा तो एक अजीब व गरीब मंजर मेरा मुंतजिर था। चाचा की जगह एक खौफनाक शक्ल वाला आदमी खड़ा था। काला स्याह, लंबे लंबे चमकीले दांत, बड़े बड़े हाथ और लंबा तड़ंगा, जिसके वजूद से वही गलीज महक आ रही थी जो थोड़ी देर पहले मैंने महसूस की। वो शैतान बूढ़ा हाथ में लंबा सा खंजर लिए जोर जोर से कोई अमल पड़ रहा था। उसके चमकते खंजर से खून टपक रहा था, जैसे अभी अभी किसी को कत्ल किया हो। उसके सामने ही तड़पती हुई खोपड़ियां नजर आई। चलो इधर आओ। वो खौफनाक औरत मेरे मजीद करीब आ गई। अचानक ऐसा लगा जैसे जलजलों के झटके आ रहे हैं। बोसीदा दीवारें लरजने लगी। खौफनाक बोनों की चीखों में मजीद इजाफा हो गया। फिर दीवारों से खून बहने लगा, जैसे पसीना आता है। हर तरफ खून ही खून दिखाई दे रहा था, यहाँ तक कि
میرے پیر بھی خون کے اندر پھنسنے لگے۔ مجھے گھسیٹ کر وہ عورت خنجر والے بوڑھے کی طرف لانے لگی۔ میں نے اپنی پوری قوت سے خود کو روکنے کی کوشش کی۔ اچانک وہ بوڑھا جو غفور چاچا بن کر ملا تھا، اس نے مجھے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ میں زمین پر پھیلے ہوئے خون میں لت پت ہونے لگا۔ ایسی مہک جو میں نے کبھی زندگی میں نہیں سونگھی تھی۔ میرا دل الٹنے لگا۔ درد کی شدت کو برداشت کرنا ناممکن لگ رہا تھا۔ میں پوری آواز سے آیت الکرسی پڑھنے لگا۔ مجھے گھسیٹ کر خنجر والے بدشکل بوڑھے کے سامنے پھینک دیا گیا۔ وہ خبیث عورت میرے سینے پر آ بیٹھی اور اپنے نوکیلے اور تیز ناخن میرے اندر گاڑ دیے۔ میرے منہ سے ہولناک چیخ نکلی، مگر میں برابر آیت الکرسی پڑھتا رہا۔ پھر میری آنکھوں نے نہایت اذیت ناک اور وحشت ناک منظر دیکھا۔ میرے بابا اور اماں دونوں کی لاشیں میرے سامنے پڑی تھی، جیسے ابھی ابھی انہیں مارا گیا ہو۔ دونوں کے سر تن سے جدا تھے اور تازہ تازہ لبکتا ہوا خون دیکھ کر میں آپے سے باہر ہو گیا۔ میں چیخ رہا تھا، تم لوگ کون ہو؟ کیوں مارا میرے اماں ابا کو؟ آخر ہم نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ ہا ہا ہا۔ خنجر والے بوڑھے نے زبردست قہقہا لگایا۔ ساتھ ہی دوسرا بوڑھا اور وہ خبیث عورت اور وہاں پر موجود بونے بھی زور زور سے ہنسنے لگے۔ پورا عالم، دیواریں، زمین اور ہر طرف سے خوفناک اور موت کے کھیل میں جو کچھ دیکھ رہا تھا میرے لیے قیامت سے کم نہیں تھا۔ پھر اچانک سب کچھ ایک دم پرسکون ہو گیا۔ ہنسی تھم گئی، ماحول پر سکوت سا چھا گیا اور وہ خبیث عورت جو میرے سینے پر بیٹھی تھی مجھ پر جھکتی چلی گئی۔ اس کے ناخن میرے بازوؤں میں گڑ رہے تھے اور اس کے لمبے لمبے دانت میری گردن کی طرف بڑھنے لگے۔ میں نے خود کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر سب بیکار، سب ناکام ہو چکی تھی۔ اس غیر انسانی وجود نے مجھے بے بس کر دیا۔ بس میرے لب پر آیت الکرسی تھی اور میں بے بس بے جان ہوتا چلا جا رہا تھا۔ اس نے اپنے کانٹوں جیسے لمبے لمبے دانت میری گردن میں گاڑ دیے۔ مجھے محسوس ہوا جیسے آگ کے جلتے ہوئے انگارے میری گردن سے ہوتے ہوئے میرے پورے وجود کے اندر تک پھیلتے چلے گئے۔ میں کمزور ہوتا گیا اور ساتھ ہی مجھے لگا جیسے میرا دم آخر نکل گیا۔ آنکھ کھلی تو اپنے آپ کو گھر کے کھلے صحن میں چارپائی پر پایا۔ ذہن میں سب کچھ آ گیا۔ مجھے لگا شاید میں مر گیا ہوں۔ تبھی اماں اور بابا کو خود پر جھکا دیکھا۔ اماں کی آنکھ سے آنسو میرے گالوں پر گر رہے تھے۔ بیٹا، میرا بیٹا، تو ٹھیک تو ہے نا؟ طبیعت خراب تھی تو کیوں آیا تو؟ بیٹا، اتنا تیز بخار ہے تجھے؟ راستے میں مندر کے پاس بے ہوش ہو گیا تھا۔ وہ تو اتفاق سے تیرا بابا وہاں چلا گیا، ورنہ تو میرا بیٹا نہ جانے کب تک پڑا رہتا۔ اماں دیوانہ وار مجھے چومتی ہوئی پیار کرتی ہوئی کہہ رہی تھی، اف، وہ سب کیا تھا؟ میں نے اپنے پھوڑے کی طرح دکھتے بازو کی طرف دیکھا۔ وہاں پر زخم کے نشان اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ وہ سب کچھ جو میرے ساتھ ہوا وہ حقیقت تھا۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ بیٹا، لیٹا رہے، ابھی تو بخار ہلکا ہوا ہے تیرا۔ اماں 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 رات کو غفور چاچا، نام نہ لے بیٹا اس کمزاد کا، اس نے دشمنی بھی کی تو ایسی کہ اسے بھائی کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ میری بات ختم ہونے سے پہلے ہی بابا نے مجھے روک دیا۔ اچھا ہوا نا، برے کا انجام برا ہی ہوتا ہے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے اسے کیسا بدلہ لیا، اس کو کیسی موت ملی۔ خدا دشمن کو بھی ایسی بد موت نہ دے۔ توبہ توبہ، میرے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اماں کی بات پر۔ میں اچھل گیا۔ یہ بابا اور اماں کیسی باتیں کر رہے تھے؟ ہاں، دونوں باپ بیٹی جہنم رسید ہو گئے۔ دیکھو، ایک معصوم کے ساتھ زیادتی کر کے کیا ملا؟ رسوائی بھی اور ذلت والی موت بھی۔ باپ اور بیٹی، میں پلنگ سے اچھل کر گرنے ہی والا تھا۔ ابھی رات کو تو دونوں مجھے ملے تھے اور انہوں نے میرے ساتھ۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے سر تھام لیا۔ چپ کر جا بیٹا، دیکھ تیری طبیعت خراب ہو جائے گی، ہم بعد میں بتائیں گے۔ بابا نے مجھے غور سے دیکھتے ہوئے اماں کو مزید کچھ کہنے سے روکا۔ نہیں نہیں بابا، میں ٹھیک ہوں، مجھے ابھی بتائیں کیا ہوا، اور یہ غفور چاچا والی بات کیا ہے، اور کیا ان کی موت ہو گئی؟ اماں نے تو مجھے کچھ اور بتایا تھا۔ ہاں بیٹا، ہم غلط تھے، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ اس کے دل میں ہم سب کے لیے اتنی نفرت ہے اور وہ اتنا گر جائے گا۔ وہ ہم سے بھی ملا اور پیچھے سے ہمارے خلاف منصوبہ بنا رہا تھا۔ وہ جو پرانا مندر ہے نا، وہاں پر جنات کا قبضہ ہے، اور وہ جنات مسلمان نہیں ہیں۔ وہ جنات انسانوں کو مارنے والے ہیں، پر اس سے پہلے انہیں کسی نے چھیڑا نہیں تھا، اسی وجہ سے اس مندر سے وہ باہر جاتے نہیں تھے۔ پر غفور چاچا نے ان جنات کو قبضے میں لینا چاہا۔ اس میں اس کی بیٹی بھی شامل تھی، اور ان جنات کو قبضے میں لینے کے لیے وہ نہ جانے کون کون سے عمل کر رہے تھے۔ وہ چاہتے تھے وہ جنات ان کے قبضے میں آ جائیں
اور وہ اس پورے گاؤں پر حکومت کریں اور ساتھ ساتھ تیری شادی اس کی بیٹی آمنہ سے ہو جائے، پر ایسا نہ ہو سکا۔ وہ بہت طاقتور جنات تھے، بے شک وہ مسلمان نہیں تھے، لیکن انہوں نے ہمیں کبھی تنگ نہیں کیا تھا۔ ہاں یہ ضرور تھا کہ اس مندر کے پاس سے کوئی گزرتا نہیں تھا، کیونکہ وہاں سے گزرنے والے اکثر ان جنات کو دیکھتے تھے۔ پر تمہارے چاچا نے اور اس کی بیٹی نے جو غلط حرکت کی، اس کے بعد وہ جنات بے قابو ہو گئے اور انہوں نے ان دونوں باپ بیٹی کو کل رات ہی مار دیا، تڑپا تڑپا کر مارا۔ ان کے سر تن سے جدا ہو گئے۔ اف، میں نے سر تھام لیا۔ تو کل رات جو میں نے دیکھا تھا وہ کیا تھا؟ وہ جو بھی تھا اس کے بارے میں ہم پیر صاحب سے پوچھیں گے۔ اور پھر شاہ صاحب کو ہمارے گھر بلایا گیا۔ میں نے ان سے کہا، شاہ صاحب، اماں بابا کہہ رہے ہیں کہ غفور چاچا اور ان کی بیٹی کو جنات نے مار دیا کیونکہ وہ کوئی عمل کر رہے تھے اور اس عمل کے ذریعے وہ جنات کو اپنے قابو میں رکھنا چاہتے تھے۔ تو کیا یہ بات سچ ہے؟ کل رات جو میں نے دیکھا وہ کون تھے؟ وہ وہی جنات تھے۔ وہ پہلے ہی غفور اور اس کی بیٹی کو مار چکے تھے، لیکن ان دونوں کی شکل میں وہ تمہیں اسی مندر میں لے گئے اور وہ تمہیں اسی طرح تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتے تھے کیونکہ ان کو چھیڑ دیا گیا تھا اور وہ تمام انسانوں کے اب دشمن ہو گئے تھے، کیونکہ تمہارے آنے سے پہلے مجھے اطلاع مل گئی تھی میرے موکلات سے کہ وہ خبیث جنات تم پر حملہ کریں گے اور تمہیں اپنے مندر اس کھنڈر ویران میں لے کر جائیں گے، لیکن میں نے اپنے جنات کو بھیج کر ان کا کام تمام کروا دیا۔ اسی وجہ سے تم بچ گئے، ورنہ کل تمہاری بلی چڑھ جاتی، تمہارا سر بھی تن سے جدا ہو جاتا، وہی تمہاری حالت ہوتی جو آمنہ اور اس کے باپ کی ہوئی۔ انہوں نے تمہیں حاصل کرنا چاہا، اس پورے گاؤں پر حکومت کرنا چاہتا تھا وہ، لیکن اپنے خراب عمل کی وجہ سے خود بھی مارا گیا اور تمہاری جان کا بھی دشمن اس نے ان جنات کو بنوا دیا تھا۔ وہ تو اللہ کرم کرے اور رحم کرے ہم سب پر کہ میرے جنات جو کہ بہت ہی طاقتور ہیں اور مسلمان ہیں، انہوں نے ڈٹ کر کل رات اس مندر میں ان غیر مسلم جنات سے مقابلہ کیا اور ان کا کام تمام کر دیا۔